बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज जुमेरात का रोज़ है और हर जुमेरात को आपको मैं एक ख़ास वजीफ़ा बताता हूँ और अल्लाह ताला के फजल व करम से मुझे सबसे ज़्यादा राहत इस बात की होती है जब मुझे पैगामात आते हैं या मेरे दोस्तों को मेरे डिप्टीज़ को आते हैं पैगाम कि अल्लाह ताला ने हमें शिफा बख्श दी है। तो यही बस मेरा सिला होता है अल्लाह रसूल की बारगाह में। नाज़रीन इकराम, आज जो मैं मेरे मुसलमान भाइयों वजीफ़ा बताने लगा हूँ, ये ऐसा वजीफ़ा है कि अगर इसको आप पूरी नीयत के साथ और यकीन के साथ करेंगे तो फिर इसमें बड़े बड़े अमराज की शिफा है। इसमें शुगर का इलाज है, इसमें फालिज का ज़बरदस्त इलाज है, इसमें यरकान हेपेटाइटिस बी सी ए इन सब का इलाज है। इसमें गुर्दे जो हैं फ़ेल हो जाते हैं, फ़ेल हुए गुर्दे दोबारा काम शुरू कर देते हैं। इसमें डिप्रेशन का इलाज है और ज़हनी अमराज का बड़ा ज़बरदस्त इलाज है। इसमें कैद होने का अगर किसी को डर हो इसका बड़ा ज़बरदस्त इलाज है। इसी तरह किसी का इबादत की तरफ दिल माइल ना होता हो या कोई बंदा दीन इस्लाम से बागी हो जाए उसके लिए बड़ा ज़बरदस्त है। घर वाले परेशान होते हैं कि हमारे बच्चे बिल्कुल दीन से भाग गए हैं। कोई बंदे दीनदार होते थे, वो कहते हैं दिल उचाट हो गया, इबादत में दिल नहीं लगता, उनके लिए बड़ा ज़बरदस्त वजीफ़ा है। इसी तरह किसी को डर होता है कि बीवियां कहती हैं मुझे डर है मुझे शौहर तलाक दे देगा, शौहर डर रहा होता है मुझे बीवी छोड़ के चली जाएगी, औलाद जो है वो माँ बाप को छोड़ के चली जाती है और उनको बड़ा खौफ होता है। ये इन सब बातों का हल है जो आज मैं वजीफ़ा बताने लगा हूँ। ये वजीफ़ा अल्लाह ताला के इसमें सिफाती है। या मुहय्यो मुहय्यो का मतलब होता है हमेशा ज़िंदा रहने वाला, मखलूक को ज़िंदा रखने वाला। ये इस्म जमाली है और इसके अदाद 69 हैं, 69 इसके अदाद हैं। अल्लाह ताला की ज़ात वो है जो मुर्दे को ज़िंदगी अता करता है, जो मुर्दे से एक नई हयात बख्श देता है और ये सिर्फ़ अल्लाह ताला की है। वो मुर्दे को ज़िंदा कर सकता है, लेकिन अल्लाह करीम बाज़ अपने महबूब रसूलों को, अपने महबूब बंदों को भी ये कुव्वत और ताकत अपने फ़ज़ल से अता कर देता है, वो भी मुर्दों को ज़िंदा करते हैं। जैसे जनाब ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ये कुव्वत अता फरमाई थी कि वो मुर्दों को ज़िंदा कर देते थे, उनमें जान डाल दिया करते थे। सैयदना गौसल आज़म के बारे में ये आता है कि आपने मुर्दे को ज़िंदा किया। सरवर आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरत के वाक़यात में हमें मिलता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बाज़ वाक़यात में मुर्दों को ज़िंदा किया। अल्लाह ताला की ज़ात वो है जिसने जब आलम अरवा में सबको पैदा किया था तो पूछा था अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब हूँ? तो सब ने कहा था कालू भला, सब ने इकरार किया था कि तू हमारा रब है। चूँकि हमें तो पता नहीं था हम किस शक्ल में थे, कहाँ थे, किस तरह थे, तुमने अपनी अरवा को पैदा किया, फिर हमें शक्लें भी उस रब ने दी। फिर आदमी जो होता है वो बिल्कुल जब माँ और बाप की मुलाकात होती है तो वो जो जसूमे पहले मुर्दा होते हैं फिर उनमें ज़िंदगी हो जाती है, फिर अल्लाह ताला उनको शक्ल अता करता है माँओं के पेटों में और फिर आदमी जो है वो बच्चा होता है, फिर वो लड़कपन में आता है, जवान होता है, फिर वो ज़ईफ़ होता है, फिर वो जाके वफ़ात के बाद कब्र में चला जाता है और फिर अल्लाह ताला भी उसको ज़िंदा कर देगा, क़यामत के दिन कब्रों से उठाएगा और मैदान हशर में सबको जो है वो नई हयात कर देगा। तो ये इसमें पाक जो है इसके बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल और बरक़ात हैं और यकीन के साथ अगर करें। अब मैं अर्ज़ करता हूँ कि शुगर का मर्ज़ जो है ये बड़ा ख़तरनाक होता है अंदर से। इसको बुज़ुर्ग कहते हैं कि ये तो एक दीमक होती है जो इंसान के अंदर उसकी सेहत को लग जाती है और जो बीटा सेल्स होते हैं इंसान के जिनको कहा जाता है ये मर जाते हैं और आसाब जो है वो लबले में जो होते हैं वो मर जाते हैं। तो इंसान को जो शुगर होती है तो वो बड़ी दवाइयाँ करता है, मैनेज करने की भी कोशिश करता है। यकीनन दवाइयाँ तो करते रहना चाहिए, लेकिन अगर लबलबा बिल्कुल मर जाए तो उसके लिए अगर वो आदमी शिफा के लिए 6250 मरतबा अव्वल व आखिर 11 मरतबा दुरूद पाक के साथ 80 दिन तक इसको पढ़ता रहे और इशा की नमाज जो है वो वितरों के दरमियान और फ़र्ज़ों के दरमियान जो है इसको अगर पढ़ ले 6250 मरतबा 80 रोज़ तक अव्वल व आखिर दूध पाक के साथ पढ़ता रहे और आखिरी दिन जब हो 80वां दिन जब हो तो इसको पढ़कर पानी पर दम करके उस बोतल में महफूज कर ले, मट्टी के प्याले में रख के पड़े और फिर बोतल में डाल के महफूज कर ले और फिर इसको वक्तन फ़वक्तन उसमें पानी मिलाता रहे, पीता रहे। अल्लाह ताला के फजल व करम से 81वां दिन जब होगा तो वो मुआयना करवा लें,
اللہ کے فضل و کرم سے اس کی جو لبلبہ ہے وہ کام شروع کر دے گا اور شوگر جو ہے اس کی کنٹرول ہو جائے گی۔ کھلا بھی اگر یا مہیو پڑتا رہے تو اس کا بہت فائدہ ہوگا شوگر کے مرض کے لیے۔ اسی طرح ہیپاٹائٹس یرکان کسی بھی قسم کا ہو، جتنی اس کی اقسام ہیں ان میں بھی یہ بڑا زبردست وظیفہ ہے۔ 777 مرتبہ 777 مرتبہ اول آخر 7 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 70 دن تک اگر اس کو پڑھیں اور سامنے مٹی کا ایک کٹورا رکھ لیں، پانی کا پیالہ جو ہے مٹی کا وہ رکھ لیں، پڑھ کے اس پر پھونک کر کے یہ پانی جو ہے سارا دن اس پانی کو اور پانی ملا کے پیتے رہیں، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بہت جلد 70 دن اس کو پڑھنا ہے، 71ویں دن اپنا طبی معائنہ کرا لیں، فالج کا مرض جو ہے وہ ختم ہو چکا ہوگا اور اللہ تعالیٰ اس کو شفا عطا فرما دے گا۔ محی الرکوب رزلٹ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر رابطہ ہم سے کر لیں، میرے جتنے بھی ڈیپٹیز ہیں ان کے نمبر بھی ہم آپ کو دے دیں گے اس پہ جو ہماری سکرین ہے، اس پہ دائرہ مخلصین کا جو ہے ہمارا پیج، اس کو آپ لائک کر لیں اور اس کو دیکھ لیں، اس پہ سارے نمبر دیو ہر شہر میں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو لعاب دہن کا پانی جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو مبارک کا، وہ بھی وہ لکڑی جو ہے اس کا پانی اگر آپ پی لیں تو اللہ تعالیٰ کے فضل ہر قسم کے مرض سے شفا ہوگی۔ آج پروفیسر ناصر نے مجھے بتایا کہ ان کی والدہ جو تھی وہ بہت بیمار تھی، اللہ تعالیٰ نے ان کو مکمل صحت یابی عطا فرما دی ہے۔ اسی طرح اگر کسی کے گردے فیل ہو جائیں تو اس کو بھی چاہیے کہ وہ 1100 مرتبہ روزانہ یا اس کا کوئی رشتہ دار اس کو اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ پڑھے اور پانی پر دم کر کے اس کو پئیں۔ 110 دن یہ پڑھنا ہے اور 110 دن کے بعد مریض کا بے شک معائنہ کرا لیں، اللہ کے فضل و کرم سے اس کے گردے دوبارہ کام شروع کر دیں گے۔ گردوں کے تمام امراض کے لیے یہ بڑا زبردست وظیفہ ہے۔ اسی طرح ڈپریشن اگر کسی کو ہو تو 313 مرتبہ روز نماز عشاء کے بعد اس کو پڑھیں اول آخر درود شریف کے ساتھ، انشاءاللہ تعالی یہ عمل 21 دن سے لے کر 40 دن تک ہے، بالکل اللہ کریم اس کو شفا عطا فرما دیں گے۔ اسی طرح کسی کو ڈر ہے جی میری بیوی جو ہے وہ مجھے چھوڑ جائے گی، میرا خامد مجھے چھوڑ جائے گا، بچے چھوڑ جائیں گے، ہم میں جدائی نہ ہو، اس لیے اگر ہو تو 777 مرتبہ اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کے ساتھ بعد نماز عشاء 70 دن تک پڑھنا ہے، اور اس کے دوران ہی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ جو بھی ہوگا وہ اس کی محبت لوٹ آئے گی، اور پھر جب یہ کامیاب ہو جائے تو غریبوں میں کوئی میٹھی چیز جو ہے پکا کے وہ یا مٹھائی جو ہے وہ تقسیم کر دے، رزق حلال سے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جدائیاں ختم ہو جائیں گی۔ اسی طرح اگر کسی شخص کا دل عبادت میں نہیں لگتا یا دین سے بھاگتا ہے یا کہتے ہیں جی مذہب سے اس کو جو ہے وہ دل نہیں لگ رہا، نفرت ہو گئی ہے یا ڈر ہے کہ کافر ہی نہ ہو جائے، دین ہی نہ چھوڑ جائے، تو اس کے لیے کوئی بھی گھر کا فرد یا وہ بندہ خود جو ہے وہ یا محیو 1100 مرتبہ اول آخر درود پاک 11 مرتبہ 111 دن تک گن کے اس نے پڑھنا ہے، ناغا کوئی نہ ہو، پانی پر جم کر کے پئیں، اور اگر وہ بندہ خود نہیں پڑھتا تو کوئی اس کا رشتہ دار، کوئی بزرگ، کوئی ماں یہ پڑھ کے اس کی پیشانی کا تصور کر کے اس کی فوٹو سامنے رکھ کے اس کی پیشانی پہ پھونک مار دیں، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 111 دن کے اندر آپ دیکھیں گے کہ وہ آدمی دین کی طرف راغب بھی ہو جائے گا، بلکہ لوگوں کو دین کی طرف بلانا شروع کر دے گا۔ اسی طرح اگر کسی کو ڈر ہے کہ مجھے کوئی قید نہ کر دے، فلاں مجھ سے غلطی ہوئی ہے، خوف اندر کا ہر وقت ڈر مجھ پہ مقدمہ نہ بن جائے، فلاں نہ ہو جائے، اگر اس کو یہ ڈر ہو تو 6250 مرتبہ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 40 دن تک یا محیو کا ورد کرتا رہے، انشاءاللہ تعالی 40 دن کے اندر اس کے خلاف سازشیں جو کوئی کر رہا ہے، وہ کسی نوکری میں ہے، کسی بزنس میں ہے، کسی سیاست میں ہے، اس کے خلاف بڑی سازشیں ہو رہی ہیں، تو وہ سازشیں بھی بند ہو جائیں گی اور انشاءاللہ تعالی وہ محفوظ رہے گا، اس کو کوئی غضب نہیں پہنچے گا۔ جب وہ کامیاب ہو جائے 111 دن کے بعد، 40 دن گزرنے کے بعد، تو پھر وہ لوگوں کو کھانا کھلائے، غریبوں کو ان کی خدمت کرے۔ ناظرین کرام، اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی حضور رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدق ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فدائی نصیب فرمائے۔ یہ جوہر ایمان ہے، اس پہ عمل کریں، سب مل کے زوردار نعرہ لگائیں گے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔